अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू द शो बात कारोबार की। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। नाजरीन, आज के दिन मार्केट के सेंटिमेंट्स थोड़ा सा हम कह सकते हैं एक करेक्टिव मोड की तरफ दिखाई दिए। हेल्दी करेक्शन है मार्केट के अंदर, 60,000 का लेवल इंटैक्ट है, यानी कि 60,500 साइकोलॉजिकल बैरियर से अबव क्लोजर हुआ। थोड़ा सा डिक्लाइनिंग नोट हुआ, 200 एंड अबव पॉइंट्स का जो है वो डिक्लाइन देखा गया। काफ़ी अरसे बाद थोड़ी सी एक करेक्शन दिख रही है, तो मार्केट में भी एक बुलिश ट्रेंड के साथ साथ हेल्दी करेक्शन का आना भी एक कॉन्फिडेंट बिल्डअप करता है। और ये भी देखा जाता है कि इन्वेस्टर्स पार्टिसिपेट भी कर रहे हैं, यहाँ पे अपने प्रॉफिट भी बुक्स कर रहे हैं और एक अच्छी मार्केट के अंदर बाय एंड सेलिंग चल रही है। सो ये एक मार्केट के ही अच्छी चार्मिंग ट्रेडिंग डेली बेसिस पे दिखाई देती है। साथ साथ हम ये भी कह सकते हैं कि इन्वेस्टर्स पार्टिसिपेशन भी बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है, वैल्यूएशन भी स्ट्रांग हो रही है डे बाय डे। साथ साथ और भी न्यूज़ हैं जिसका इम्पैक्ट मार्केट के अंदर डेली बेसिस पे आ रहा है। और पॉलिसी रेट के रिडक्शन की सिर्फ एक उम्मीद है, जिसकी वजह से डेली बेसिस पे मार्केट के अंदर इस चीज़ को देखा जा रहा है कि आने वाले दिनों में ये होगा। वो सेक्टर्स भी परफॉर्म कर रहे हैं जो पॉलिसी रेट से कनेक्टेड हैं, यानी कि सिक्लिकल सेक्टर्स के हवाले से बात करें। सो मजीद भी बात करेंगे स्टॉक मार्केट के हवाले से। फर्स्ट सेगमेंट देखते हैं। टॉपिक ऑफ द डे में आज हम बात करेंगे इकोनॉमिक ग्रोथ के हवाले से। जीडीपी ग्रोथ कितनी होगी, ग्रोथ कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। साथ साथ आईएमएफ के कुछ क्लीशेज हैं, कुछ ऑर्डिनेंस के हवाले से बात की जा रही है कि वो चाहते हैं कि कुछ इस पर डिस्कशन हो। साथ साथ टैक्स रिफॉर्म्स के हवाले से बात की जा रही है। तो एक्चुअली ये सिनेरियो आईएमएफ के हवाले से क्या चल रहा है, आज हम डिटेल इसके ऊपर बात करेंगे। इंडेक्स के परफॉर्मेंस के हवाले से बात करेंगे और साथ साथ प्राइम मिनिस्टर साहब कुवैत में मौजूद हैं, तो क्या एक्टिविटीज़ हो रही है। इससे पहले वो अबू धाबी में मौजूद थे, तो उधर भी बहुत अच्छी एक्टिविटीज़ हुई हैं। आज हम डिटेल डिस्कशन करेंगे। वी हैव वेरी एक्सक्लूसिव पैनल। हमारे साथ मौजूद है सलमान नकवी साहब। आप कैपिटल मार्केट एक्सपर्ट हैं, एजुकेशनिस्ट भी हैं, उनको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। वेलकम टू द शो। और हमारे साथ मौजूद है महमूद अहमद खान साहब, आप बिजनेसमैन हैं, तो उनको भी खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करेंगे। मैं सलमान साहब से सबसे पहले पूछना चाहूँगी। सलमान साहब, मैं चाहती हूँ कि स्टॉक मार्केट के ऊपर आप एक कमेंट करें कि यहाँ पर बड़ी अच्छी तेज़ी देखी गई, 60,000 का लेवल हिस्टोरिक लेवल टच किया गया और आज के दिन एक हेल्दी सी करेक्शन भी माइनर सी मौजूद है। तो कितना ज़बरदस्त एक रैली देखने में आ रही है और साथ साथ इन्वेस्टर्स के सेंटिमेंट्स कैसे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यकीनन स्टॉक मार्केट इंडेक्स के हिसाब से ऑल टाइम हाई पर ट्रेड कर रहा है और अच्छे वॉल्यूम्स के साथ ट्रेड कर रहा है और रोज़ाना नए रिकॉर्ड बनाता हुआ आ रहा है। हाउएवर, चूँकि स्टॉक की वैल्यूएशंस काफ़ी सस्ती हैं, हार्डली 4-4.5 की प्राइस अर्निंग रेशो पे स्टॉक मार्केट इस वक्त मूव कर रही है, जबकि हमारे रीजन में जो एवरेज प्राइस अर्निंग है वो तकरीबन 8 से 10 के दरमियान है और हमारा भी हिस्टोरिकल जो प्राइस अर्निंग रेशो है वो 6 के अराउंड रहता है। तो लिहाजा ये वो एक बुनियादी वजह है जिसकी वजह से मार्केट में अभी भी गुंजाइश अपवर्ड जाने की मौजूद है। इसके अलावा 9 महीने की जो कॉर्पोरेट अर्निंग्स हैं वो पिछले साल के मुकाबले में तकरीबन 66% इम्प्रूव हुई हैं। डिविडेंड यील्ड तकरीबन 25% इम्प्रूव हुई है और क्वार्टर टू क्वार्टर अर्निंग्स भी 38% इम्प्रूव हुई है। ये भी वजह है जिसकी वजह से हमारी मार्केट में अट्रैक्शन बनी और फॉरेनर्स की एक्टिविटी बड़े अरसे के बाद 3-4 साल के बाद बहाल हुई। फॉरेनर्स ने अच्छी बाइंग की। उसकी एक और वजह है कि तकरीबन $300 मिलियन से ज़्यादा का डिविडेंड रिपेट्रिएशन हुआ है। ये बड़ा एक कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर है और फॉरेनर्स का एतमाद बढ़ा है हमारी मार्केट पे, क्योंकि आज से कुछ अर्सा कबल डिविडेंड बाहर ले जाने पर पाबंदी थी क्योंकि हमारे यहाँ फॉरेन एक्सचेंज की कमी थी। बोलेंगे इतने अच्छे रिटर्न्स है हमारे पास, कितनी अच्छी मार्केट है, हमें रिटर्न्स भी अच्छे दे रही है। रिटर्न्स भी अच्छे दे रही है, कैपिटल गेंस भी एक्स्ट्राऑर्डिनरी दे रही है, प्लस अब डॉलर डिविडेंड रिपेट्रिएशन का इशू नहीं आया है, तो ये एक कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर है। इसके साथ साथ पाकिस्तान का वेटेज फ्रंटियर मार्केट में, एमएससीआई फ्रंटियर में कुछ इन और आउट कैप्स हुए थे, कुछ आइटम हुए थे, वो 1 दिसंबर से इम्प्लीमेंट होंगे, तो उसकी वजह से कुछ रद्दोबदल मार्केट में हुआ और बेहतरी आई है और फॉरेनर्स की एंट्री में इजाफा हुआ और हमें यकीन है कि जो पाकिस्तान का वेटेज है वो एज़ कम्पेयर टू दी मार्केट परफॉर्मेंस फ्रंटियर मार्केट में, एमएससीआई फ्रंटियर में खासा कम है, जो इंशाल्लाह आगे जाके इम्प्रूव होगा और फॉरेनर्स की एक्टिविटी बढ़ जाएगी। इसके साथ साथ अगर आप इजाज़त दें, क्योंकि मईशत हमारी जो इकनॉमी है वो भी साथ साथ जो है साइड बाई साइड, क्योंकि स्टॉक मार्केट इज़ द बैरोमीटर ऑफ द इकनॉमी, तो अगर आप इजाज़त दें थोड़ा सा, जो हुकूमत पाकिस्तान ने अब एक नया कैलकुलेशन जो शुरू करा है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने
کوارٹرلی جی ڈی پی گروتھ اب بتائی جا رہی ہے، جس کے مطابق فرسٹ کوارٹر 2024 میں پاکستان کی جی ڈی پی گروتھ 2.11% آئی ہے، جو کہ لاسٹ ایئر اسی کوارٹر میں ہارڈلی 0.9% تھی، یعنی تقریباً 100% کا امپرومنٹ ان جی ڈی پی گروتھ. اٹ از اے گڈ سائن. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے اور اس میں جو ہے جو میجر جو کنٹریبیوشن ہے وہ ہماری کراپس کا ہے. ایگریکلچر سیکٹر میں 5% کی گروتھ ہے، ہماری انڈسٹری سیکٹر میں 2.5% کی اس کوارٹر میں گروتھ ہے، اور سروسز سیکٹر میں 0.86% کی گروتھ ہے. یہ وہ فگرز ہیں جو ہمارے ویب سائٹس پر اویلیبل ہے، اتھینٹک فگرز ہیں. یعنی یہ چیزیں میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ اسٹاک مارکیٹ کی جو ہم تیزی دیکھ رہے ہیں یہ ہوا میں نہیں ہے، ہرگز ہوا میں نہیں ہے، فنڈامنٹلز ہیں. اس کے ساتھ ساتھ میں اپریشیٹ کروں گا موجودہ فائنینشیل ٹیم اور پرائم منسٹر کی کوششیں، جو آج بھی کویت تشریف لے گئے ہیں، بڑا کامیاب ٹرپ کر کے گئے ہیں یو اے ای سے، اور جنرل عاصم منیر صاحب کی انتھک محنت ہے جس کی وجہ سے ہمارے کرنسی، ہمارے ایکسچینج ریٹ میں اسٹیبلٹی آئی ہے. جس طریقے سے انہوں نے ڈالر کی ہورڈنگز کو ختم کرا ہے، اسمگلنگ کو کنٹرول کرا ہے، انرجی تھیفٹ کو کنٹرول کرا ہے، اس کا سارا امپیکٹ ہمارے بہت سارے سیکٹرز پہ ہوا، خاص طور پہ فارن ایکسچینج ریزرو پہ اور فارن ایکسچینج ویلیو پہ جو ہے بڑا پازیٹیو امپیکٹ آیا ہے. اور آج ہماری کرنسی الحمدللہ اسٹیبل ہے اور آئی ایم ایف کے اکارڈنگ ٹو دی فارمولا کے مطابق ٹریڈ کر رہی ہے. بالکل ساری چیزیں ان کو ہی فالو کرنے کے بعد ہی یہ تمام میجرز ریفارمز لیے گئے اور ان کی جو ایک بڑے اچھے ریزلٹس جو ہیں ہمارے سامنے آ رہے ہیں. محمود صاحب میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ اکانومک سینیریو آپ کیسا دیکھ رہے ہیں؟ ایک براڈر پرسپیکٹو سے اگر دیکھیں تو بہت ساری چیزیں ہمیں واضح دکھائی دے رہی ہیں. ناٹ اونلی اسٹاک مارکیٹ، ہمیں بہت ساری چیزوں میں ایک مضبوطی، ایک پازیٹیوٹی یا پھر ایک پرفارمنس نظر آ رہی ہے. پلیز. شکریہ. دیکھیے یہ الحمدللہ ابھی جو پچھلے 1.5 سے 2 مہینے کا پیریڈ ہے نا، اس میں ہمیں بہت خوشائند چیزیں ایسی نظر آ رہی ہیں، اور اس میں ہمارے پرائم منسٹر کے جیسے سلمان بھائی نے جیسے کہا، میں اس کی بات کو آگے بڑھاتا ہوں کہ پرائم منسٹر صاحب جہاں جہاں دورے کر رہے ہیں، جیسے 3 دن پہلے یہ خبر آئی کہ یو اے ای جو ہے نا ہمیں 20 سے 25 ارب ڈالر کی ہمارے انویسٹمنٹ کر رہا ہے. تو اس سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ اب یہ گورنمنٹ جو ہے نا کچھ ایسے اقدامات کر رہی ہے جس سے پبلک کو بھی فائدہ ہوگا. اور یہ اکنامک کے لیے بہت اچھی چیز ہے کہ آرمی چیف جا کے، ہمیں تو یہ نظر آ رہا ہے پچھلے 2-3 مہینے سے خاص طور پہ کہ آرمی چیف صاحب خود جا رہے ہیں ہر جگہ. ابھی جیسے قطر بھی گئے اور بھی 3-4 ممالک میں جہاں بھی گئے تو وہاں پرائم منسٹر کے ساتھ گئے. اب اگر اکنامیکلی کنڈیشن ہماری روز جیسے اسٹاک کی بات ہوئی نا سلمان میں نے کہا، تو دیکھیے کسی ملک کا بیرومیٹر جو ہے وہ اسٹاک ایکسچینج ہوتا ہے. اب اس کے اندر جب تیزی آ رہی ہے، کچھ اسٹیبلٹی ہمیں نظر آ رہی تو اور چیزوں پہ میں امپیکٹ آنا شروع ہو گیا. میرے خیال ہے یہ جب سے یہ ایس آئی ایف سی کا شروع ہوئی ہے، جب سے ہمارے یہاں بہت ساری چیزوں کی امپلیمنٹیشن بھی شروع ہو گئی. پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ صرف کوئی فیصلے ہو جاتے تھے، ان پر عمل درآمد نہیں ہوتا تھا. تو یہ ایک بہت خوشائند بات ہے. اور لگتا یہ ہے کہ اب ہماری جو مارکیٹ ہے، جو ابھی دیکھیں ڈالر بھی ہمارے یہاں تقریباً اسٹیبل، اس کو کہنا چاہیے کہ اسٹیبل ہو گیا، 280-282 کے درمیان چل رہا ہے. تو یہ بھی اگر اچھی چیزیں ہیں، پھر ہماری کئی چیزوں میں ہماری ایکسپورٹ جو ہے نا وہ بڑھ رہی ہے. تو اب ہمیں لگ رہا ہے کہ لوگوں کا اعتماد بھی آ رہا ہے، بزنس کمیونٹی بھی اس بات پہ خوش ہے کہ بھئی کہیں سے ہمیں اچھی خبریں تو ملنا شروع ہو گئیں. اور اس کی صرف وجہ یہ کہ پرائم منسٹر خود کہیں جا رہے ہیں، اپنے منسٹرز کے ساتھ جاتے ہیں اور آرمی چیف بھی ان کے ساتھ جاتے ہیں. تو دوسری اقوام بھی یہ دیکھتی ہیں کہ جب آرمی چیف بھی بہت ساری چیزوں کو خود انڈورس کرتے ہیں کہ اس کی امپلیمنٹیشن کرانا چاہتے ہیں نا، تو اس سے ہمارے اسٹیبلٹی آئے گی. اکنامک سینیریوز کے بارے میں کافی سیریسنس ہے اور کافی سیریس اس گورنمنٹ اب زیادہ جو نظر آ رہا ہے کہ ہر چیز میں بڑی سیریسنس ہے. یہ نہیں کہ صرف اخبار میں بیان دے دیا، میٹنگ کر لی، امپلیمنٹیشن کہیں نہیں ہوا، کچھ نہیں ہوا، صرف ایک اخبار کی حد تک اور خبریں آتی تھیں. نہیں، اب اس کو باقاعدہ واچ کیا جا رہا ہے. اور جب آپ کسی چیز کو واچ کرنا شروع کرتے ہیں تو پھر اچھی خبریں آنا شروع ہو جاتی ہیں. ابھی جو ہے نا، ابھی دیکھیں جیسے کویت گئے ہوئے ہیں، تو چونکہ کویت بھی ہمارا یو اے ای اور کویت 2-4 ممالک ایسے ہیں، سعودی عرب، چائنا، کہ یہ جب ہماری مدد کرتے ہیں تو ہماری اسٹیبلٹی آ جاتی ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر ہمارے جو بزنس کمیونٹی کے لوگ ہیں وہ بھی تھوڑی سی اپنی ذمہ داریوں کا اضافہ کریں. اور اگر ابھی بات آ رہی تھی کہ آئی ایم ایف نے کچھ 2-4 ٹرمس لگائی ہیں اپنی، تو ان کی زیادہ تر تو یہ ہے کہ آپ اپنا ریونیو کو انہانس کریں. ایف بی آر اپنی کوششیں تو کر رہا ہے لیکن اس میں انہانسمنٹ کی ضرورت ہے. ہمارے یہاں ٹیکس کے اندر جو ہے نا مزید لوگوں کو لانا چاہیے، ٹیکس نیٹ ورک کو ہمیں بڑھانا چاہیے. ہمارے ملک کی یہ بدقسمتی ہے کہ ہم ٹیکس نیٹ کو، اپنے جو عام لوگ ہیں وہ اس کا احساس نہیں کرتے.
لیکن جب FBR کے پاس پیسے آئیں گے, جب ٹیکس نیٹ بڑھے گا, تو ہماری بہت ساری چیزیں جو ہے نا وہ انڈر کنٹرول ہوں گی. ابھی کی صورتحال بہت اچھی ہے اس وقت تک, اور مارکیٹ کے اندر کچھ چیزوں میں اسٹیبلٹی نظر آ رہی ہے کہ ہاں یہ نگراں گورنمنٹ جو ہے نا یہ بھی کچھ چیزوں کے اندر بہت زیادہ اقدامات کر رہی ہے, اور اس کے اندر بزنس کمیونٹی اس بات پہ خوش ہے کہ جو اقدامات کیے جا رہے ہیں اس کو آرمی جو ہے نا وہ بھی انڈورس کر رہی ہے. غیر ممالک بھی یہی دیکھ رہے ہیں نا کہ آرمی چیف بھی ساتھ ساتھ ہیں ان کے, اور وہ بہت ساری چیزوں کی انڈورسمنٹ کر رہے ہیں کہ ہاں جی اس کی ہم ہر صورت سے کرائیں گے. تو یہ اگر یہ 20-25 ارب ڈالر یا قطر اب دیتا پھر تو ہماری اکنامی بوسٹ اپ ہونا شروع ہو جائے گی, اور یہی سب سے اچھی خوشائند بات ہے. پھر ہماری مارکیٹوں میں جو بھی چیزیں ہیں نا وہ بھی کنٹرول ہونا شروع ہیں. میں آپ سے ابھی تذکرہ کروں کہ ایک یہاں پہ ابھی کل سے ایک پراپرٹی کی ایکسپو ہو رہی ہے, کیونکہ ہم پراپرٹی میں بہت سارا کام کرتی ہے اسٹار مارکیٹ. تو میں نے دیکھا کہ اب جو ہے لوگ باہر نکلنا شروع ہو گئے. کل میں نے دیکھا اور آج بھی مجھے تجربہ ہوا کہ کچھ لوگ باہر نکلنا شروع ہو گئے, وہ انکوائریاں کر رہے ہیں, بائنگ کی طرف آ رہے ہیں. پہلے تو 4-5-6 مہینے سے بہت ساری چیزیں رکی ہوئی تھیں. تو یہ وہ اعتماد ہے ان کا پبلک کا. اب پبلک باہر آ رہی ہے اور وہ انکوائریاں کر رہی ہے, بائنگ شروع کر رہی ہے نا. پراپرٹی کا تو آپ کو پتہ ہے پچھلے سال بھر سے بزنس کمیونٹی جو ہماری ہاؤسنگ کی انڈسٹری تھی وہ بالکل جو ہے نا وہ نیچے بیٹھتی چلی جا رہی تھی. اس کی بہت ساری وجوہات تھیں, اسٹیل کا بڑھنا, سیمنٹ کا بڑھنا, یہ سب چیزیں تو ایسی تھی نا دیکھیں کہ جو اور چیزیں. لیکن اب ہم نے مجھے 2 روز سے اس بات کا خاص طور پہ اندازہ ہوا ہے. ہمارا اسٹار مارکیٹنگ کا اسٹال ہے وہاں, تو میں نے دیکھا کہ لوگ آ رہے ہیں انکوائریز کرنے کے لیے, اور کچھ لوگوں نے بائنگ بھی شروع کی ہے. تو اس سے اعتماد ظاہر ہوتا ہے کہ ہاں لوگوں کا اعتماد ہو رہا ہے, اور ان کو یہ امید ہے کہ اب جو بہت ساری چیزیں کنٹرول میں آ جائیں گی. دوسری بات یہ کہ میرا خیال ہے اوورسیز پاکستانی جو ہے نا ان کا بھی اعتماد آہستہ آہستہ بڑھنا شروع ہو گیا. تو وہ بھی اب ہمیں نظر آ رہا ہے کہ ان کی جو ریمیٹنس کی جو وہ تھی وہ زیادہ بڑھنے شروع ہو گئی نا. کیوں؟ اصل چیز وہ کانفیڈنس ہے نا. اب وہ کانفیڈنس آنا شروع ہو جائے گا. اوورسیز پاکستانی میں بھی جو پچھلے دنوں سے تو کچھ زیادہ ہونا شروع ہو گیا ان کا نا, تو پرسنٹیج بڑھ رہی. تو ہمیں امید رکھنی چاہیے آج کہ انشاءاللہ یہ بڑھ جائے گا. رائٹ, میں سلمان صاحب سے پوچھوں گی. سلمان صاحب, ابھی آپ کے بھی انٹروڈکٹری کامنٹ سے اور خاص کر محمود صاحب کے بھی انٹروڈکٹری کامنٹ سے, دونوں چیزوں سے یہ واضح ہوتا ہے کہ ہمارے جو ٹریک سیدھے کیے گئے یا پھر جو الائن کی گئی چیزیں وہ کافی حد تک اب سیٹل ڈاؤن ہوتی ہوئی جا رہی ہیں. اور ابھی تک ہم نے گروتھ جو دیکھی ہے وہ صرف ایک سٹارٹنگ تھی, اٹس جسٹ ٹپ آف دی آئس برگ. ابھی آگے اور بھی بہت کچھ آنا ہے اور گروتھ انشاءاللہ تعالیٰ ہوگی جیسے کہ پلانس کیے گئے ہیں. اب ہم آ جاتے ہیں تھوڑا سا اسٹاک مارکیٹ کے اگین نمبرز اور ویلیویشن کی طرف. تھوڑا سا کمپیریزن کیجئے پاس سے, تو ویلیویشن ابھی زیادہ بڑھتی ہوئی دکھائی نہیں دیتی ایز کمپیئر ٹو 2017, ایز کمپیئر ٹو 2008. ہم تھوڑا سا ویلیویشن کے پوائنٹ آف ویو سے پیچھے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے اتنے زبردست لیولز کے اوپر جو کہ 60,000 کے لیولز ہیں اسٹاک مارکیٹ کے, آنے والے دنوں میں یہ جو ٹرینڈ ہے وہ کیا دکھائی دے گا؟ کتنا مارکیٹ اور مزید آگے جا سکتی ہے؟ کیونکہ کل تک جب یہ مارکیٹ آگے بڑھ رہی تھی تو ایسا لگ رہا تھا کہ ابھی یہ ایک اچھی ریلی کرے گی. 10,000 پوائنٹس اپ ہو چکی ہے 50,000 سے اب تک کی ہم نے دیکھا, اور بہت ہی ایک اچھے کم ٹائم کے اندر کافی زیادہ امپروومنٹ ہے. اس کے بارے میں پلیز بتائیے. دیکھیں, یقیناً مارکیٹ میں نے بتایا تھا کہ پرائس ارننگ 4-4.5 پر چل رہی ہے, بڑی اٹریکٹیو ہے. اور چونکہ بہت ساری ڈیولپمنٹ خاص طور پہ دسمبر میں ہمیں ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے, جیسا کہ محمود صاحب نے بھی بتایا کہ جو پرائم منسٹر مسلسل وزٹس کرتے رہے ہیں, اور UAE کا کرا ہے, اور آج شاید کویت پہنچے, اس کے بعد سعودی عرب جائیں گے جہاں پہ وہ مختلف ایگریمنٹس بھی سائن کریں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ IMF کا جو فائنل جو بورڈ ڈائریکٹرز کی میٹنگ ہے وہ 2nd ویک آف دسمبر میں غالباً ایکسپیکٹڈ ہے, اور جس میں پورا یقین ہے کہ ہماری جو ٹرانچ ہے $700 ملین کی وہ اپروو ہو جائے گی. اور یہ ایک اندر سمجھ لیں ایک اچھی ڈیولپمنٹ ہوگی, چونکہ اس کے ایشو ہونے کے بعد جو ہمارے ملٹی لیٹرل اور بائی لیٹرل ڈونرز ہیں وہ بھی آن لائن آئیں گے, اور تقریباً $2 ارب کی مزید پاکستان میں جو ہے وہ ڈونیٹ کریں گے, جو ایگریڈ ہیں, جو طے ہیں, جو شیڈیولڈ ہیں ان دسمبر کے مہینے میں. تو دسمبر کے مہینے جو پلیج اماؤنٹ تھا ہمارا جنما کے اندر, یس جو ایگریڈ اماؤنٹ ہے وہ ڈیپینڈ کرتا ہے IMF کی ریویو کمپلیٹ ہونے پر, کیونکہ IMF کا ریویو کمپلیٹ ہونے کا مقصد ہے آپ کو ایک لائسنس کا مل جانا, اور یہ فرسٹ ٹائم ان دا ہسٹری پاکستان کے ہوا ہے کہ ود ان دا ٹائم ہوا ہے اور IMF نے اپریشیٹ کرا. تو انشاءاللہ اس میں کوئی ہرڈل ایسی نظر نہیں آ رہی. یہ وہ وجہ ہے کہ جس کے سے کانفیڈنس جو ہے وہ بلڈ اپ ہو گیا انویسٹرز میں کہ ہاں اب واقعی 2-4 سال میں جو پرابلمس پاکستان میں آ رہی تھیں, کرنسی سٹیبل نہیں ہو رہی تھی,
अनसर्टेनिटी थी। फिर इसके साथ साथ इलेक्शन की अनाउंसमेंट हो गई, जो बड़ा अच्छा खुश आइन है। फरवरी में इलेक्शन, 9 फरवरी की डेट आ गई है। इस पर हुकूमत कमिटेड है। कई बार इस मौजूदा हुकूमत ने इस बात का इरादा किया है कि इलेक्शन टाइम पर होंगे। एक स्मूथली प्रोसेस हो रहा है और इंशाल्लाह हमें यकीन है जो भी हुकूमत आएगी आइंदा वो पाकिस्तान को मज़ीद तरक्की के रास्ते पर लेके जाएगी। और मुझे यकीन है कि 2024 जो है वो पिछले 3-4 साल के मुकाबले में बेहतरीन तरीन साल हो सकता है। इसके साथ साथ मॉनेटरी पॉलिसी जो है दिसंबर में अनाउंस होने जा रही है। इस दफ़ा इम्कान है कि इंटरेस्ट रेट घट जाएँ, इम्कान है, लेकिन अगर इस दफ़ा नहीं भी हुए तो अगले जो मॉनेटरी पॉलिसी में हमें पूरा यकीन है कि इंटरेस्ट रेट जो है वो घट जाएंगे। और हो सकता है ये अगली चंद मॉनेटरी पॉलिसीज़ में जो 22% पॉलिसी रेट है घट के 15% तक आने का इम्कान मौजूद है। जो मैं समझता हूँ स्टॉक मार्केट के लिए, और न सिर्फ स्टॉक मार्केट के लिए बल्कि पूरी बिजनेस कम्युनिटी के लिए, ख़ासतौर पर प्रॉपर्टी सेक्टर के लिए ये बड़ा इम्पॉर्टेंट फैक्टर होगा। दोबारा इन्वेस्टमेंट का रुख प्रॉपर्टी सेक्टर, स्टॉक मार्केट और दीगर इन्वेस्टमेंट की तरफ होगा, जो 22% इंटरेस्ट की वजह से जो है स्टकअप हो गई हैं, रुक गई हैं, और उसमें दोबारा उसकी जो है वो वापसी शुरू होगी। IMF का यहाँ ताल्लुक़ है। IMF को रेवेन्यू कंसर्न्स कुछ थे, क्योंकि 9.3 ट्रिलियन रुपीस का रेवेन्यू टारगेट IMF ने मुकर्रर करा है, जबकि सिर्फ इंटरेस्ट की पेमेंट में तकरीबन 7.5 ट्रिलियन रुपीस पाकिस्तान को देना है। तो इससे जाहिर होता है कि एक टफ टारगेट है, और इसलिए IMF ने एहतियातन ये कह दिया हुआ है कि आप जो अनटैक्स सेक्टर्स हैं, और वो वैसे भी होने चाहिए, जिसमें प्रॉपर्टी सेक्टर, जिसमें आपका रिटेलर सेक्टर है, जिसमें एग्रीकल्चर सेक्टर है, जो अनटैक्सड है, और ये 40-50% ऑफ द GDP कवर करते हैं। तो जब 40-50% जिस मुल्क की GDP पर टैक्स ही नहीं है, वो GDP किस तरह ग्रो कर सकती है? तो लिहाजा IMF की डिमांड है या हो सकती है, सकता है हम आने वाले दिनों में इन अनटैक्स सेक्टर में भी टैक्सेशन होते हुए देखें। सलमान साहब, एक चीज़ आपने कही कि लोग प्रॉपर्टी की तरफ, रियल एस्टेट की तरफ या स्टॉक मार्केट की तरफ रुख करेंगे। अभी थोड़ा सा फिक्स डिपॉजिट की तरफ या अपनी सेविंग्स को कंट्रोल कर रहे थे। अभी स्टॉक मार्केट के अगर हम नंबर्स देखें इस पूरे ईयर के अंदर, तो 52% का इजाफा मार्केट के अंदर देखा गया, और तकरीबन 417 बिलियन रुपीस का जो है वो प्रॉफिट्स देखे गए। अब टोटल प्रॉफिट्स की बात करिए मैं, इतना ज़बरदस्त एक ल्यूक्रेटिव हमारे पास ऑप्शंस मौजूद हैं, तो क्या रीज़न है, आप क्या मैसेज देना चाहेंगे उन लोगों को जो अभी तक स्टॉक मार्केट नहीं जानते या उन्हें पता ही नहीं है कि वो स्टॉक मार्केट एक्चुअली कैसे आए? तो कैसे आप उन्हें समझाएंगे, प्लीज़ ज़रा बताइए। नहीं, देखें, अभी अगर हम हालात को देखते हैं और चीज़ें देखते हैं, इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ पाकिस्तान में कहाँ कहाँ मौजूद हैं, बेतहाशा हैं, और स्टॉक मार्केट में ख़ास तौर पे बेतहाशा। डिविडेंड यील्ड इस पूरे खित्ते में और शायद दुनिया में सबसे ज़्यादा हमारे पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की है, सबसे अच्छे डिविडेंड पे आउट्स हैं। सीज़न अब शुरू होगा जनवरी फरवरी में, उसमें अनाउंसमेंट सीज़न आएगा, और बैंकिंग सेक्टर की अनाउंसमेंट्स आएंगी जो बड़े अच्छे पे आउट्स देने की उम्मीद में हैं। और अच्छा रिटर्न जो है स्टॉक मार्केट ने पिछले 3-4 महीने में जो रिटर्न दिया है, वो शायद किसी और सेक्टर ने पिछले 2-3 साल में नहीं दिया है, बल्कि नेगेटिव रिटर्न्स ज़्यादातर हमने ये तो सिर्फ फर्स्ट क्वार्टर के आई गेस प्रॉफिट्स थे इस साल के जो हम बात कर रहे हैं। जी हाँ, तो इस सारे फैक्टर्स को देखते हुए मैं समझता हूँ, और फिर उसके बाद बैंकिंग सेक्टर में 4.7 ट्रिलियन रुपीस का अमाउंट है जो ट्रेजरी बिल में जो है वो फंसा हुआ है। और अब क्योंकि इंटरेस्ट रेट घटने की उम्मीद हो गई है, 21% पर ट्रेजरी बॉन्ड की यील्ड आ गई है, और जबकि कायबोर 19% पे आ गया, तो इस बात का कभी इम्कान है इंटरेस्ट रेट घटने के बाद इसमें जो ये फंड है यकीनन अगर डाइवर्ट होगा दूसरे सेक्टर्स की तरफ। और चूँकि स्टॉक मार्केट एक डॉक्यूमेंटेड एक कंप्यूटराइज सेक्टर है वाहिद पाकिस्तान का, तो इसमें आने की उम्मीदें ज़्यादा हैं। तो ये वो वजूहत हैं जिसकी वजह से हमें लग रहा है कि इंशाल्लाह स्टॉक मार्केट जो है वो नई हाइट्स पे जाएगी। इन्वेस्टर्स को चाहिए कि सरमायाकारी करें और स्टॉक मार्केट का जो रह गए वो करें, और कॉन्फिडेंस के साथ करें। और जिस तरीके से ये हुकूमत काम कर रही है, जिस तरीके से जनरल आसिफ मुनीर साहब काम कर रहे हैं, हम उनसे यही गुजारिश करते हैं इसको कंटिन्यू रखें। अभी इब्तिदा है, बहुत स्पीडी काम हो गया है, अभी इब्तिदा है, और हमें ये खौफ रहता है कि ये ना हो कि वो माफियाज जो छुप गई हैं, जो साइड में हो गई हैं, जो हमेशा पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाती रही हैं, स्मगलर्स हैं और बहुत सारे ऐसे लोग हैं, उन्हें अच्छी तरह पता है, वो दोबारा सरगर्म ना हो जाए। तो इन पर स्ट्रिक्ट चेक एंड बैलेंस के साथ साथ मौजूदा पॉलिसीज़ का कंटिन्यूएशन रखा जाए, तो इंशाल्लाह हमें उम्मीद है कि स्टॉक मार्केट और बढ़ेगी, कारोबारी एक्टिविटीज़ बढ़ेंगी। SIFC अपनी जगह मेहनत कर रहा है, बहुत सारे सेक्टर्स, उसमें स्टॉक मार्केट को भी शामिल होना चाहिए। सॉवरेन फंड जो बना है वो भी, उसमें भी
بڑی اپرچونٹیز موجود ہیں انویسٹمنٹ کے لیے. تو وہ کام جو پہلے کبھی نہیں ہوئے یہ حکومت کر رہی ہے. اور اس حکومت کی کیونکہ یہ غیر سیاسی حکومت ہے, پروفیشنل لوگ ہیں, سنسیئر لوگ ہیں, ایماندار لوگ ہیں, دیکھنے سے لگتا نہیں کہ یہ منسٹر بڑے سادہ اور بڑے کانفیڈنٹلی بات کرتے ہیں اور پروفیشنل لوگ ہیں, بڑے بڑے. جبھی آئی ایم ایف جو ہے ان کے آگے ان کی ہر چیز کو اس نے اپروو کیا ہے. تو یہی میں چاہتا ہوں کہ ہمارے سرمایہ کاروں کا حوصلہ بڑھنا چاہیے اور وہ انویسٹ کریں, پراپرٹی میں انویسٹ کریں. پچھلے سال میں جب اس پروگرام میں تھا تو میں نے دبئی کی پراپرٹیز کافی نیچے آئی ہوئی تھی, میں کہتا یہ ٹائم ہوتا ہے رائٹ ٹائم ٹو, اب وہ وہاں بہت بڑھ گیا. اب پاکستان کی انشاءاللہ کچھ عرصے میں باری آئے گی. چلیں یہ بڑا ایک اچھا پوائنٹ ہے اور یقیناً ٹپس تو ہوتی ہی ہیں, ریسرچ بیسڈ ٹپس ہیں اور اس کو یقیناً ریسرچ کرنے کے بعد اڈاپٹ کیا جا سکتا ہے. میں محمود صاحب سے پوچھتی ہوں. محمود صاحب, پراپرٹی مارکیٹ کا بھی ذکر ہو رہا ہے, میں اس حوالے سے بھی پوچھوں گی کہ اوورسیز یو اے کی پراپرٹیز کے حوالے سے بڑی بات چیت ہو رہی ہے, پاکستان میں پراپرٹی بوم کر رہی ہے, لیکن ابھی آپ نے کہا لوگ باہر نکلے ہیں. ابھی ذرا صحیح سے ایک پراپرٹی پرائز جو ہیں وہ بھی بڑے اٹریکٹیو ایک کاسٹ پر دکھائی دے رہے ہیں. اس کے بارے میں بتائیے کہ کیا آپشنس ہیں, کیسے انویسٹرز کو آنا چاہیے, کون سے بائرز کو پک کرنا چاہیے, یہ بھی پلیز بتائیے. دیکھیے سب سے بڑی اہم بات جو ہے نا کہ لوگوں کا کانفیڈنس آ رہا ہے. اگر لوگوں کا کانفیڈنس ہوگا تو آگے بڑھیں گی نا چیزیں. پہلے اب اس جو گورنمنٹ نے جو نگراں گورنمنٹ آئی ہے نا, اس پہ اب لوگوں کا اعتماد ہونا شروع ہو گیا. پچھلے 3-4 مہینے سے آپ دیکھیے لوگوں کا اعتماد کیسے ہو. مجھے تو یاد نہیں ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں کبھی ایسا ہوا ہو کہ حج کا جو اماؤنٹ تھا اس میں 1 لاکھ روپے کی ریڈکشن کر دی گئی. پہلی دفعہ جہاں تک میری علم ہے کہ کبھی ایسا نہیں ہوا کہ پچھلے سال سے ہر سال بڑھتا چلا جاتا ہے. تو یہ بات مذہبی ضرور ہے, لیکن اس سے لوگوں کا اعتماد بڑھ رہا ہے کہ ہاں یہ گورنمنٹ جو ہے نا وہ کام کرنا چاہ رہی ہے. انفلیشن بھی تھوڑی کم ہو رہی ہے سر, ہم چیزوں کے اشیاء خرد و نوش میں بھی تھوڑی کمی دیکھ رہے ہیں. وہ بھی تو یہ کانفیڈنس ہے. یہ جو پولیٹیکل گورنمنٹ نہیں ہے, یہ اسٹیبلٹی کی طرف جانا چاہتی ہے. ابھی دیکھیے ابھی انہوں نے پی آئی اے کی طرف جا رہے ہیں, شاید نومبر کے اینڈ میں انہوں نے کہا تھا اب شاید دسمبر تک اس کو پرائز کر دیں گے نا. ابھی اس کو 2 الگ الگ حصے میں کر دیا گیا ہے. ایئرپورٹس کی الگ اتھارٹی بنا دی گئی ہے, سویلیشن کی اتھارٹی الگ بنے. تو یہ اگر پولیٹیکل اسٹیبلٹی آئے گی, ادھر اعلان ہو گیا 8 فروری کو سپریم کورٹ نے پابند کر دیا الیکشن کمیشن کو کہ آپ نے جا کے پریزیڈنٹ آف پاکستان سے ملاقات کریں اور ڈیٹ کا اناؤنسمنٹ کریں 8 فروری کا. اب لوگوں کو پتہ چل گیا سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہہ دیا, آخر الیکشن کمشنر نے بھی اعلان کر دیا. تو لوگ اگر اس طرف دیکھیں گے نا کہ ہاں یار اب یہاں پہ اسٹیبلٹی آنی شروع ہو رہی ہے, تو پھر ان اقدامات سے ساری چیزیں اسٹیبل ہونا شروع ہو جاتی ہیں. آپ کی کہتے ہیں اکنامیکل کنڈیشن اب پہلے سے بہتر ہونے شروع ہوئی. جیسے ابھی سلمان بھائی نے بات کی نا اسٹاک کی, کیا اس سے پہلے ہم 1 سال پہلے یہ فگرز دیکھ سکتے تھے؟ نہیں. یہ اعتماد ہوتا ہے جبھی لوگ اسٹاک میں بہت جاتے ہیں. مس کر رہے تھے بہت ایکچولی یہ فگرز تو بہت زیادہ وہ کر رہے تھے. اور لوگ ابھی اتنے وہ اب لوگ بہت سارے نئے لوگ جو ہے نا وہ اب اسٹاک کی طرف دیکھ رہے ہیں. ہو سکتا ہے کچھ ان کی پابندیاں ہوں, آئی ایم ایف کی کچھ پابندیاں ہوں کہ ہم 22% سے نیچے نہیں آ رہے. بزنس کمیونٹی چاہتی ہے آ جائے, شاید اس کوارٹر میں آ جائیں, دسمبر کے اینڈ تک نہیں آئے تو آگے آ جائے. اس کے بعد اچھا بزنس مین بھی سمجھ گیا کہ 22% کیوں ہوا ہے, کیا ریزنز تھیں. لیکن اس کے بعد شاید اس کوارٹر کے بعد نئے کوارٹر میں آنا شروع ہو جائے. لیکن اصل چیز جو ہے نا سب سے بڑی جو پوری قوم کو سمجھ لینا چاہیے وہ یہ ہے کہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی کے ساتھ ساتھ گورنمنٹ بھی اسٹیبل ہونی چاہیے. اب میں ایک بات اور بھی کہتا ہوں کہ دیکھیں آرمی چیف کا جانا یہ بتاتا ہے کہ اب اس کے اندر لیگل کوریج بھی آئے گا. اثر جو بھی اقدامات ان کے ہوں, کوئی گورنمنٹ آنے کے بعد اس کو چینج نہ کرے کوئی بھی, تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہمیں اس کے اندر لیگل کوریج بھی ہمیں چاہیے. اور آنے والے کل کے لیے ہمیں نا امید نہیں ہونا چاہیے. کیوں نہیں ہونا چاہیے؟ اب جتنی اس وقت آرمی چیف ہر جگہ جا رہے ہیں نا, کیوں؟ اور یہ جو ہمارے پرائم منسٹر ہیں یہ ہر جگہ جا رہے ہیں, اس لیے جا رہے ہیں کہ یہاں پہ اسٹیبلٹی آ جائے. رائٹ, یہاں میں آپ کو پوز کروں گی. شاہد علی حبیب صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے, سی ای او عارف حبیب لمیٹڈ, ان کو خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم سر, ویلکم ٹو دا شو. جی تھینک یو سو مچ, تھینک یو فار ہیونگ می. شاہد صاحب, مارکیٹ کے نمبرز کیسے دیکھ رہے ہیں؟ اب فائنلی آج کے دن ایک کریکشن بھی آ گئی ہے, ہیلدی کریکشن بھی ہم دیکھ رہے ہیں, تمام چیزیں ایک بڑی کنیکٹ اور انٹیکٹ دکھائی دے رہی ہیں اسٹاک مارکیٹ کے اندر. یور ٹیک. جی مارکیٹ ماشاءاللہ سے بڑی اچھی پرفارم کر رہی ہے اور بڑا اچھا گین کیا ہے ان دا لاسٹ 4 months. اور ساری جو اکنامک اسٹیبلٹی آنا شروع ہوئی ہے, انٹرسٹ ریٹ انوائرمنٹ جو ہے وہ ایز آف ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. اور اس کے علاوہ فورن انویسٹرز بھی ایکٹیویٹی ان کی بھی شروع ہو گئی ہے. ہماری ڈومیسٹک سائڈ پہ جو
मेजर इंश्योरेंस कंपनी है, उन्होंने भी अच्छी खासी मार्केट को में इन्वेस्टमेंट करी है। और इसके अलावा जो है वो रुपी डॉलर पैरिटी में स्टेबिलिटी आई है, जो IMF की जो सेकंड ट्रांच है वो उसका अप्रूवल हो गया, तो वो सब चीज़ें ऑल टुगेदर मिल के बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन बन रहा है मार्केट की रैली के लिए। और मार्केट में अब ओवरसीज इन्वेस्टर्स की एक्टिविटी भी बढ़ गई है और आगे जाते हुए जो है वो हमें नज़र आ रहा है कि चीज़ें मटीरियलाइज होंगी टूवर्ड्स इंटरेस्ट रेट ईज ऑफ, और उसमें फिर अक्रॉस द बोर्ड सारे सेक्टर्स को एडवांटेज मिलेगा और कॉर्पोरेट प्रॉफिटेबिलिटी भी बेहतर होना शुरू होगी, जो कि बहुत अच्छी हो गई है इस फाइनेंशियल ईयर में और इस क्वार्टर में भी। अच्छा, थोड़ा सा अगर वैल्यूएशन को देखें वो कैसी दिखाई देती है? जो हम लास्ट, अगर हम आपका कमेंट को देखें जो हमने आपसे बात की और फिर उस वक्त हम प्राइस अर्निंग मल्टीपल के हवाले से बात कर रहे थे, आपने कहा था कि आपकी कैलकुलेशन के मुताबिक अभी मार्केट में बहुत गुंजाइश है। तो अभी हम 60,000 पे तकरीबन उस लेवल से 10,000 पॉइंट्स अप आ चुके हैं। तो शाहिद साहब, अब आपको क्या दिखाई देता है? अब हमारी कितनी कैलकुलेशन बाकी है और क्या गुंजाइश अभी भी है स्टॉक मार्केट के अंदर एक बेहतर परफॉर्मेंस की? जी जी बिल्कुल है, क्योंकि अभी 60,000 पे हमारा 4.5 का प्राइस अर्निंग मल्टीपल है। हमारा एवरेज जो है वो 7.5 का मल्टीपल रह चुका है। और इंटरेस्ट रेट इन्वायरमेंट अगर सही हो जाएगा, थोड़ा सा 15-16% जब इंटरेस्ट रेट होगा तो हमारा जस्टिफाइड प्राइस अर्निंग मल्टीपल जो आराम से जो है ना 7-7.5 हो सकता है। तो गुंजाइश तो बहुत है। अब लोगों को ये जरा देखना चाहिए कि ये जो फिस्कल मैनेजमेंट जो है वो बेहतर हो रही है और जो सारी करंट अकाउंट डेफिसिट कंट्रोल हो रहा है, ये अगर कंटिन्यू रहे और इन्फ्लेशन पीक आउट हो, इन्फ्लेशन जो है वो नीचे की तरफ जाती रहेगी, तो जाहिर क्योंकि हम IMF प्रोग्राम में हैं तो हमें IMF की नॉट चाहिए होती है। तो इन्फ्लेशन के ऊपर अगर हम काबू पाते रहें, जो कि इंशाल्लाह हमें लगता है, तो चीज़ें अच्छी होना शुरू होंगी और इक्विटीज की वैल्यूएशन बहुत यहाँ से इम्प्रूव हो सकती है, जो कि अभी तक नज़र आ रहा है। तो अभी तो 60,000 तो अभी 4.5 का ही मल्टीपल है। अगर हम 6.5-7 का भी मल्टीपल अगर हम करते हैं तो आराम से यहाँ से 10-15 हज़ार पॉइंट्स की गुंजाइश है। इट मीन्स कि यहाँ पर बड़े एक अट्रैक्टिव वैल्यूएशन मौजूद है। मजीद अगर इन्वेस्टर्स पार्टिसिपेशन करना चाहें तो उनके लिए मार्केट की अपॉर्चुनिटीज ओपन है, राइट? जी जी बिल्कुल है। इवन जो बड़ी कंपनीज हैं वो जो कुछ तो 2-2.5 के मल्टीपल पे चल रही हैं, जो कि बड़ी अच्छी साउंड हेल्दी कंपनीज हैं। और तो सर आप वो सेक्टर्स भी बताते जाएं ना, ताकि हमारे इन्वेस्टर्स भी इस बात को सुन लें। देखें, एनर्जी सेक्टर में अगर आप देखें तो बहुत ही अट्रैक्टिव मल्टीपल चल रहे हैं। एक्सप्लोरेशन एंड ऑयल एक्सप्लोरेशन एंड प्रोड्यूसिंग कंपनीज जो हैं वो बड़े अच्छे मल्टीपल पे चल रही हैं, ठीक है ना। इसके अलावा सीमेंट जो है, चूंकि इंटरेस्ट रेट एनवायरनमेंट नीचे जब जाना शुरू होगा तो सबसे ज्यादा परफॉर्मेंस जो है वो सिक्लिकल सेक्टर में होती है, तो सीमेंट जो है वो अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। बैंकिंग सेक्टर के पे आउट्स बड़े अच्छे हैं। बैंकिंग सेक्टर में भले टैक्स जो है थोड़ा लग सकता है इसके ऊपर, जो एक्स्ट्राऑर्डिनरी जो इनकम उन्होंने करी है एक्सचेंज फॉरेक्स साइड से, लेकिन फिर भी इसके बावजूद जो है वो प्राइस टू बुक और डिविडेंड पे आउट बड़े अच्छे अट्रैक्टिव हैं। तो बैंकिंग सेक्टर हो गया, एनर्जी हो गया, सीमेंट हो गया, ये सारे सेक्टर्स ऐसे हैं जो कि मार्केट में अच्छी परफॉर्मेंस दे सकते हैं गोइंग फॉरवर्ड। सो अगर इन्वेस्टर सोच रहे हैं कि दे मिस द बोट, तो दे डिडंट मिस द बोट। अभी उनके लिए चार्म है मौजूद। जी जी बिल्कुल चार्म है। अभी तो कुछ स्टॉक्स तो एनर्जी स्टॉक्स तो ऐसे हैं ENP में जो कि अभी भी 42-43,000 का जो इंडेक्स था, 44,000 का जो इंडेक्स था, उस पे जो स्टॉक प्राइसेस थी उसी प्राइस पे है। तो यू हैवंट मिस्ड द बोट, यू हैव टू फाइंड आउट सम अपॉर्चुनिटीज इन द लार्जर मार्केट, और उसमें आपको नजर आएंगी। तो ब्रोकर से और म्यूचुअल फंड जो CIOs होते हैं, इन्वेस्टमेंट ऑफिसर्स, उनसे राब्ता रखें और वो अपॉर्चुनिटीज आपको निकल आएंगी। राइट, चलें जी, काफ़ी डिटेल एनालिसिस स्टॉक मार्केट के हवाले से। थैंक यू सो मच शाहिद अली भी साहब, हमें आपने ज्वाइन किया। ओवरऑल आज के दिन हमने स्टॉक मार्केट को इसलिए भी फोकस रखा क्योंकि ये लेवल्स इतने ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हैं और इतना मार्केट के बढ़ने के बाद इन्वेस्टर्स सोच रहे हैं कि देयर इज़ नो पोजिशंस टू बाय, लेकिन देयर इज़ ऑलवेज अ चार्म। आप थोड़ा सा मार्केट को रिसर्च करें और स्टॉक मार्केट इज़ अ गुड प्लेस टू इन्वेस्ट इन इट। और हमारी ये भी एक एक्सपेक्टेशंस होती हैं या ये भी एक कोशिश होती हैं कि स्टॉक मार्केट को प्रमोट भी किया जाए, ताकि ये तमाम
कंट्रीज़ की एक सक्सेसफुल मार्केट्स इसीलिए बनती हैं जब तमाम लोग भी इसके अंदर अपनी सेविंग्स को पुट करके एक अच्छा प्रॉफिट भी अर्न करते हैं। तो सलमान साहब भी मौजूद हैं, महमूद साहब भी मौजूद हैं। मैं महमूद साहब से पूछना चाहूँगी, महमूद साहब हम प्रॉपर्टी सेक्टर के हवाले से बात कर रहे हैं, स्टॉक मार्केट के अंदर चार्म मौजूद है तो प्रॉपर्टी सेक्टर के अंदर अब चार्म वहाँ भी नज़र आ रहा है। टैक्स के हवाले से IMF की शराइत को मद्देनज़र रखते हुए आप कैसे देखते हैं कि प्रॉपर्टी सेक्टर कैसे बूम करेगा? देखिए उम्मीद तो यही है कि प्रॉपर्टी सेक्टर में लोग आने शुरू हो गए हैं और जो नज़र आ रहा है जी। और पहले तो इंक्वायरीज़ भी आना बंद हो गई थी ना प्रॉपर्टीज़ की, पहले तो यहाँ तक नौबत आ गई थी, लेकिन अब पिछले 1 महीने 2 महीने से हो रहा है इंक्वायरी शुरू हो गई, लोगों ने अपनी बाइंग शुरू कर दी है। हाँ, कोई क्वेरी नहीं आ रही थी, पहले तो कुछ आ ही नहीं रहा, बिल्कुल बिल्कुल लोग खामोश होकर डिप्रेस बैठे हो थे, गए थे। बिल्कुल बिल्डर भी खामोश होकर बैठे हुए थे, बिल्डर अपना अनाउंसमेंट भी नहीं कर रहे थे, लोगों की NOCs पड़ी हुई थी वो अनाउंस नहीं। लेकिन अब कराची, इस्लामाबाद और लाहौर में कुछ हमें एक्टिविटी नज़र आती है और हमें नज़र आता है सोशल मीडिया पे कि हाँ ये प्रोजेक्ट आने शुरू हो गए। जब भी कोई बिल्डर अपना कोई प्रोजेक्ट अनाउंस करता है तो वो उसकी पहले एनालिसिस कर लेता है इस इलाके में इस वक्त कितने बायर होंगे, लेकिन अब आने शुरू हो गए और ये जो है ना अच्छी एक ख़बर है कि लोगों का रुझान अब बढ़ गया ना। अगर लोगों का रुझान ही नहीं होता तो पहले तो रुझान ही नहीं था, अब लोगों ने अपना हाउसिंग के मुतालिक सोचना शुरू कर दिया और लोग अपने अनाउंसमेंट कर रहे हैं। जब भी कहीं टीवी पे आपको अखबारात में कुछ नज़र आती है तो ये नज़र आएगा कि लोगों के इंटरेस्ट, फाइनेंसिंग भी इजी हो जाएगी ना जब इंटरेस्ट रेट कम हो जाएगा तो। बिल्कुल वो नज़र तो आ रहा है कि इंटरेस्ट कम हो जाएगा, लेकिन हो सकता है कुछ IMF की वजह हो, FBR की वजूहत हैं बहुत सारी, और हमें भी इसके लिए कुछ तैयार भी रहना चाहिए ना। वैसे तो कौम भी तो कुछ तैयार हो जाए, हम वैसे टैक्स तो दें ना, सब लोगों को टैक्स देना चाहिए। हाँ बात तो यही है ना, टैक्स तो मैं जो है ना कितने % लोग टैक्स देते हैं ये बता दे कोई मुझे कि क्या 25 करोड़ में से फिर इनडायरेक्ट टैक्स बढ़ जाता है। इनडायरेक्ट टैक्स आ जाता है तो फिर आप कितने लोगों को चाहेंगे कि टैक्स, लोगों को टैक्स खुद भी देना चाहिए, इसको बढ़ाना चाहिए ना। FBR इसमें कोशिशों में लगी हुई है अपनी कि भाई किसी शक्ल से जो नंबर ऑफ टैक्स पेयर हैं वो बढ़ जाएं, लेकिन शायद अभी शायद 20% का उनका है कि शायद 20% लोग और हम बढ़ा ये लें। भी एक बहुत बड़ी बात है। मैं बहुत बड़ी कामयाबी होगी अगर ये इतना में बढ़ जाए। अब हमें IMF की तरफ देखने से बहरहाल ये खुशाइन बात है कि इस फाइनेंस मिनिस्टर ने बड़ी कोशिशें करके, जो टीमें बनी थी उन्होंने कोशिशें करके, हमारे फाइनेंस डिपार्टमेंट ने कोशिश करके IMF को बहुत सारी चीज़ों पर राज़ी कर लिया और उन्होंने देख भी लिया बहुत टाइम, और उन्होंने देख भी लिया। लेकिन अब वो जैसे सलमान मैंने कहा, अब इंशाल्लाह जो नवंबर के बाद, दिसंबर में के बाद जो टाइम आएगा तो उसके अंदर हमें बहुत सारी आसानी होगी, लेकिन उनकी कुछ बातें जो हैं वो हमें माननी पड़ेंगी। 2 या 3 उनकी चीज़ें ऐसी हैं वो हमें माननी पड़ेंगी और उसके लिए कौम को तैयार हो जाना चाहिए मानने के लिए। मैं तो लोगों से कहता हूँ भाई आप तैयार हो जाए ना, उसमें क्या हर्ज है। ठीक है कुछ दिन के लिए रेट ऑफ प्रॉफिट अपना कम कर लें, वक्त आएगा तो खुद इसका ठीक हो जाएगा, कुछ दिन के लिए कम से कम देख लें, लेकिन अच्छी खुशाइन बात है बात। राइट, महमूद साहब ने डिटेल बताई। मैं सलमान साहब आपसे पूछूंगी कि टैक्स के हवाले से IMF की जो शराइत हैं या कंडीशनैलिटीज़ हैं वो कह रहे हैं कि टैक्सेशन सिस्टम अपना ठीक करें, रिटेलर्स का जो टैक्स है वो जो है सही आए, टैक्स पेयर्स यानी नंबर ऑफ टैक्स पेयर्स बढ़ जाएं। आप टैक्स कलेक्ट तो कर लेते हैं बट नंबर ऑफ टैक्स पेयर्स इंक्रीज नहीं होते। तो बहुत सारी उन्होंने की नोट्स दिए हैं जो कि वाकई हमारे लिए रिफॉर्म्स ज़रूरी थे और जो हमने कंडीशनैलिटीज़ फुलफिल की, इधर वो आपने गैस प्राइसेस, गैस टैरिफ बढ़ाया या जो भी थी वो नीड। साल पहले रेगुलरली होते थे, हर चैनल पे होते थे, वो ख़त्म हो गए। अब वहाँ पे पॉलिटिकल टॉक शो डिस्कशंस होता है, नेगेटिविटी ज़्यादा हाईलाइट होती है। PTV नहीं करता है, हमेशा पॉजिटिविटी हाईलाइट करता है। पॉजिटिविटी को हाईलाइट करें, लोगों का एतमाद लेकर आएं। देखिए मईशत अच्छी होगी, खुशहाली आएगी, लोगों को रोजगार मिलेगा, GDP ग्रोथ होगी तो बाइंग पावर बढ़ेगी, लोगों का लिविंग स्टैंडर्ड इंप्रूव होगा। लोगों की तालीम और तरबियत का भी एक जरिया होता है ये। बिल्कुल आपने सलमान साहब वजह फरमाया। मैं महमूद साहब से पूछूंगी, महमूद साहब एक तो आप कुछ ऐड करना चाह रहे थे वो भी कीजिए, और दूसरा ये कि बहुत सारी चीज़ें हैं, छोटे छोटे स्टेप्स हैं, लिए जा सकते हैं। एक अंग्रेज़ी कहावत है, डोंट पुट ऑल एग्स इन वन बास्केट। सो स्टॉक मार्केट भी है हमारे पास, प्रॉपर्टी तो चलें एक बड़ा अमाउंट हमें दरकार होता है, उसके लिए हम एक छोटे छोटे अमाउंट से नहीं सेविंग कर सकते, लेकिन उसके लिए भी यकीनन कोई ना कोई हाउसिंग स्कीम्स होती हैं जिसको सही तौर पे यूज़ किया जा सकता है। तो वो तमाम चीज़ें आप हाईलाइट कीजिए हमारे उन देखने वालों के लिए जो चाहते हैं सेविंग भी करें, अपनी रिसर्च भी करें, लेकिन उन्हें थोड़ा सा है कि उन्हें कोई बताए, उनको आगाही दे। बहुत शुक्रिया। मैं सलमान भाई की बात को आगे बढ़ाते हुए कहूँगा कि अब हमें ज़रूरत ये है कि हम अपनी यंग जो जनरेशन है ना, उनको बहुत सारी चीज़ों में उनको इन्वॉल्व करें। जैसे ये बात अभी कितनी अच्छी बात की है सलमान भाई ने कि यूनिवर्सिटी और कॉलेजेस के जो लोग हैं
وہ جائیں اسٹاک ایکسچینج جائیں, ان کو پازیٹیو چیزیں پتہ ہوں, اس موبائل سے وہ جو نگیٹو کی طرف جا رہے ہیں پازیٹیو کی طرف جائیں. اب ان کو بہت ساری چیزوں کا علم ہی نہیں ہے. اب جیسے بات ہوئی پی ٹی وی کے علاوہ کون آپ کے یہاں پازیٹیو باتیں کرتا ہے؟ کوئی بھی نہیں کرتا. اگر میں اس میں یہ ریکویسٹ کروں پرائم منسٹر سے اور حسن منیر صاحب سے, کیا ایگریکلچر ٹیکس کی طرف بھی جائیے, وہ بھی نیٹ ورک آپ ہی بڑھوا سکتے ہیں, کوئی پولیٹیکل گورنمنٹ آنے کے بعد نہیں بڑھائے گی, اس لیے کہ وہ مجبوریاں ہیں کہ جو ہمارے یہاں لوگ بیٹھے ہوتے ہیں وہی سارے کے سارے بڑے بڑے ایگریکلچر کے لوگ ہوتے ہیں. تو تھوڑا سا اس طرف توجہ دیجیے. آپ جتنا ٹیکس ان سے لے سکتے ہیں وہ لیجئے, اور جو آپ اس وقت فیصلے کر لیں گے فروری کے بعد کبھی ان کو ریورس نہ ہونے دیں. دو چیزیں ہیں سب سے اہم, اسپیڈی کام جیسا ہو رہا ہے جو اسی اسپیڈی اسپیڈ کے کام ساتھ ہو ہوتا رہا ہے وہ ہو جائے, اور ایگریکلچر پہ کاش ہمارے ہاں ٹیکس لگ جائے. جو آئی ایم ایف بھی یہی کہہ رہا ہے نا آپ سے, بار بار ہم ادھر ادھر دیکھ لیتے ہیں جب آئی ایم ایف ایگریکلچر کی بات وہ کہہ رہے ہیں کہ بڑے جو آپ کے پروفٹ میکنگ اینٹیز ہیں یا پروفٹ میکنگ جو ادارے ہیں آرگنائزیشنز ہیں ان کے اوپر آپ ان پر بھی لگائیں تو ایگریکلچر پہ بھی تو لگائیں. آپ نے دیکھا ہوگا ابھی ریسنٹ پاس میں بینکس کے اوپر ونڈ فال پروفٹس کے اوپر ٹیکس لگایا انہوں نے, تو یہ ایک آئی ایم ایف کی طرف سے ہی ایکچولی ان کی لسٹ تھی. تو آئی ایم ایف کی کچھ چیزیں ایسی ہیں جس پہ ہمیں سوچنا چاہیے کہ یہ کیا کہہ رہے ہیں, کیوں کہہ رہے ہیں, اس لیے کہ ہم ہیں کہاں کھڑے, ہم کہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں اور کیا کچھ ہم کرنے کے لیے جا رہے ہیں. تو اب رہی پراپرٹی کی بات, تو دیکھیے اس وقت خاص طور پہ اسمال جو انویسٹر ہے نا, اس کو چاہیے کہ وہ اپنا انویسٹمنٹ شروع کر دے. اب چھوٹے چھوٹے 1 لاکھ 2 لاکھ 4 5 لاکھ روپے کے بھی پلاٹ ملتے ہیں, ایسی بات نہیں ہے, پھر اس کے اندر انسٹالمنٹس ہوتی ہیں, لیکن ان کے پاس اس طریقے سے کوئی نہ کوئی انویسٹمنٹ تو آنا شروع ہو جائے گی نا اس ملک میں. وہ ضرور جو اوورسیز, کیسے آپ بھروسہ کیا جائے کہ یہ جو بلڈر ہیں جو یہ آفر کر رہے ہیں, مارکیٹ میں اسکیم آ جاتی ہے, بڑی اچھی سی ایڈورٹائزمنٹ ہو جاتی ہے, جی میں آپ سے عرض کروں, بھروسہ کیسے کیا جائے؟ میں آپ سے عرض کرتا ہوں, آل بلڈر ایسوسیشن آف پاکستان جو ہے نا, یہ ایک ایسا ادارہ ہے, آباد جو ہے ایک ایسا ادارہ ہے جس کے پورے پاکستان کے لوگ اس کے ممبر ہیں. جو بلڈر ہے نا, اگر وہ اس وقت تک وہ این او سی جمع نہیں کرا سکتا جب تک کہ آباد میں وہ ممبر نہ ہو. اب اگر اس نے, اور آباد اس کی بہت چھان بین کرنے کے بعد ممبر بناتا ہے, ہر آدمی کو ممبر نہیں بناتا. اب جو سینکشننگ اتھارٹیز ہیں ان کو پاس جو کیسز بھیجے جاتے ہیں وہ بہت چھان بین کر کے بعد بلڈر بھیجتا ہے. لیکن اگر کچھ لوگ ایسے جو بغیر این او سی کی زمینیں ہیں ان پہ آپ لے لیتے ہیں, تو پھر آپ خود ذمہ دار ہیں نہ. دیکھیے آپ بلڈر کو ذمہ دار نہ دیں, آپ خود ذمہ دار ہیں. کیوں آپ ایسی چیز لے لیتے ہیں کہ جس کے اندر کوئی این او سی نہیں ہے اس کے پاس, پھر اس جگہ کا نہیں پتہ آپ کو کہاں ہے. وہ آپ کو بتا رہے ہیں, میں گوادر کی بات کرتا ہوں کہ گوادر شہر سے ہٹ کے پتہ نہیں 100 میل دور جو ہے نا کوئی اسکیم کسی نے اناؤنس کر دی. معلوم بھائی جن لوگوں نے کیا, تو میں نے ان سے کہا کہ آپ نے دیکھا یہ تو گوادر ہی نہیں ہے, آپ نے کہاں پہ اپنا انویسٹمنٹ کیا ہے. تو وہ آدمی کو سوچ سمجھنے کے بعد انویسٹمنٹ کرنی چاہیے. اس میں وہ بائر جو ہے نا, وہ چھوٹا بائر بھی ہے نا, وہ بھی یہ سوچ لے کہ بھئی میں جہاں پہ انویسٹمنٹ کر رہا ہوں اس کی تحقیق کرے, تحقیق کرنے کے بعد پھر آگے جائے. اور پراپرٹی میں ابھی بہت گنجائش ہے, یہاں پاکستان میں پراپرٹی کی بہت گنجائش ہے, بہت زیادہ گنجائش ہے, ایسی بات نہیں ہے, نہ صرف گنجائش, بہت زیادہ گنجائش ہے. اب یہ وقت دوبارہ آ رہا ہے کہ اب پراپرٹی میں پھر بوم آئے گا. دبئی سے لوگ چلے گئے, واپس آنا شروع ہو گئے. جو لوگ دبئی پچھلے سالوں میں گئے تھے اب وہ واپس آنا شروع ہو گئے, اپنی اسکیمیں یہاں پہ لانا شروع ہو گئے. میں تو کئی ایسے بلڈر کو جانتا ہوں کہ جو باہر میں تھے اور وہ انہوں نے آ کے اپنا یہاں کاروبار شروع کر دیا. تو انشاءاللہ آنے والا وقت اچھا ہوگا. لیکن عاصم منیر صاحب کو اور پرائم منسٹر کو چاہیے کہ ایگریکلچر کی طرف ذرا نظر دوڑا لیں. ایگریکلچر کے اوپر بالکل کام ہو رہا ہے, جہاں تک جس طریقے سے ابھی پروڈکشن بڑھائی جا رہی ہے تو یقیناً ٹیکس کے اوپر بھی کام ہوگا. سلمان صاحب سے ون لاسٹ کامنٹ. سلمان صاحب, وی آر رننگ آؤٹ آف ٹائم. اسٹاک مارکیٹ کے اب سیکٹرز پوائنٹ آؤٹ کر دیجیے, کون سیکٹر آپ کو اٹریکٹیو لگتا ہے؟ ای این پی سیکٹر, ایکسپلوریشن اینڈ پروڈکشن ہے, اس میں کافی گنجائش ہے, کافی اٹریکٹیو ہے. اس کے علاوہ ٹیکنالوجی سیکٹر ہے, پاور سیکٹر ہے جس میں آئندہ اچھے پے آؤٹس آنے کی امید ہے. بینکنگ سیکٹر کے بڑے زبردست پروفٹس ہیں, اچھی گروتھ ہے, باوجود اس کے ٹیکس لگ رہا ہے لیکن گروتھ انٹیکٹ ہے, گروتھ پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا. لہٰذا یہ وہ سیکٹرز ہیں جس میں سمجھتا ہوں انویسٹرز کو انویسٹمنٹ کرنی چاہیے. ویل, تھینک یو سو مچ. سلمان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. محمود صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, آج آپ تشریف لائے. آج کے دن ہم نے ڈیٹیل ڈسکشن کی ٹیکسیشن سسٹم کے حوالے سے, ساتھ ساتھ انویسٹمنٹ پوائنٹ آف ویو کو آج زیادہ ڈسکس کیا گیا کہ کون سے سیکٹرز یا کون سی جگہ ہیں جہاں پہ انویسٹمنٹ کرنی چاہیے, اپنی سیونگز کو بڑھانا چاہیے. پاکستان کو سکسیس اگر دلانی ہے تو اکانومک اس کی کنڈیشن بہتر کرنے کے لیے انٹرپرینورشپ کلچر کو بھی پروموٹ کرنا چاہیے. دیٹس اٹ. اسی نوٹ پہ پروگرام کو وائنڈ اپ کریں گے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.